नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। मोहम्मद अली शब्बीर धोखेबाज और बिकाऊ, मायूस कांग्रेसी खातून के संगीन इल्जामात, गांधी भवन पहुंचने पर पीटने का इरादा। बलदी इंतखाबात के लिए मजलिसी उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम, जुबली हिल्स में सदर मजलिस का दौरा और अवाम से मुलाकात। इक्कीस मार्च तक बकायाजात अदा करने पर बरकी पर आयद होने वाले सूद की माफी, हुकूमत के अहकाम। अक़लियतों की फीस बाज़ अदायगी और स्कॉलरशिप्स के लिए 20 करोड़ रुपए जारी। दो फरवरी से शुरू होने वाले इंटरमीडिएट प्रैक्टिकल इम्तिहानात मुलतवी, बलदी इंतखाबात के पेश नज़र बोर्ड का फैसला। और यौम जमहूरिया और इंटेलिजेंस इत्तलात के पेश नज़र पुलिस चौकस, शहर भर में सिटी पुलिस, RAF और दीगर दस्तों के फ्लैग मार्च। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि 12 एकड़ पर फार्मा सिटी और फार्मा यूनिवर्सिटी कायम की जाएगी। इस सिलसिले में ओहदेदारों को जामे तौर पर रिपोर्ट तैयार करने की हिदायत दी गई है। फार्मा इंडस्ट्री से आलूदगी से पैदा होने वाले मसाइल से निमटने के लिए भी इक़दाम किए जाएंगे। वज़ीर आला ने ओहदेदारों को बताया कि जापान, अमेरिका और यूरोपीय ममालिक का दौरा करते हुए फार्मा इंडस्ट्री के क़याम से मुताल्लिक़ जायज़ा लें। वज़ीर आला ने बताया कि शहर में मौजूद बाज़ फार्मा इंडस्ट्री से आलूदगी के मसाइल पैदा हो रहे हैं, इसी को देखते हुए नई फार्मा इंडस्ट्री की रिपोर्ट तैयार की जाए। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने मरकजी वज़ीर रेलवे सुरेश प्रभु को मकतूब रवाना करते हुए MMTS सर्विस को तोसी देने के लिए नुमाइंदगी की। वज़ीर आला ने अपने मकतूब में कहा कि घटकेसरता रायगिरी तक MMTS के दूसरे मरहले में इसकी तवस्सी देने की दरख्वास्त की। MMTS की इस 32 किलोमीटर तोसी के लिए खर्च होने वाली रकम का रियासती हुकूमत अपना हिस्सा अदा करेगी। रियासती हुकूमत ने घरेलू सार्फिन को राहत देते हुए बरकी पर आयद होने वाले सूद को माफ़ करने का फैसला लिया है। इस सिलसिले में अहकाम भी जारी किए गए। अहकाम में बताया गया कि आइंदा मार्च 31 तक बकायाजात एक ही वक्त में अदा करने पर उसका सूद माफ़ किया जाएगा। एक तरफ कांग्रेस के रुकन कानून साज कौंसल मोहम्मद अली शब्बीर शहर की हालत बदलने और दीगर बुलंद बांग दावे करते फिर रहे हैं, तो दूसरी तरफ कांग्रेस के दफ्तर गांधी भवन में वफादार कांग्रेसी खवातीन उन्हें धोखेबाज करार दे रही हैं। यहाँ तक कि गांधी भवन में उनकी आमद पर उन्हें पीटने की तैयारी कर रही हैं। वाज़ेह है कि बीफाम की फ़रोख्त के मसले पर पहले ही गांधी भवन गुज़िश्ता रोज़ से मछली बाजार का नज़ारा पेश कर रहा है। अब रेनू नामी खातून ने इल्ज़ाम लगाया कि मोहम्मद अली शब्बीर ने उन्हें धोखा दिया है और ख़ुद को फ़रोख्त कर दिया है। मायूस कांग्रेसी खातून ने कहा कि मोहम्मद अली शब्बीर अगर गांधी भवन आएंगे तो वो उन पर हाथ उठाने से गुरेज नहीं करेगी। एक और मायूस खातून ज्योत्सना यादव ने साबिक़ मरकजी वज़ीर सर्वे सत्यनारायण पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए और उनके हामियों ने भी सर्वे सत्यनारायण का अलामती पुतला नज़रातिश किया। नाराज कारकुनों के एहतजाज से परेशान तेलंगाना तेलुगु देशम पार्टी के बलदी उम्मीदवारों का इजलास पार्टी हेडक्वार्टर में मुनक्किद हुआ।
पार्टी लीडर लोकेश की मौजूदगी में उम्मीदवारों को हलफ दिलाया गया। इस मौके पर पार्टी की इंतखाबी मुहिम की सीडी भी जारी की गई। तेलंगाना तेलुगु देशम के सदर एल रमन्ना, कारगुजार सदर रेवंत रेड्डी और दूसरे भी इस मौके पर मौजूद थे। बलदी इंतखाबात में जुमला 1333 उम्मीदवार मुकाबला करेंगे। बलदिया की जानिब से जारी करदा प्रेस नोट के मुताबिक 150 डिवीजन्स के लिए सियासी पार्टियों की तरफ से मुकाबला करने वालों की तादाद इस तरह है। टीआरएस की तरफ से 150, कांग्रेस के 150, तेलुगु देशम 96, बीजेपी 66, एमआईएम 60, लोक सत्ता 26, सीपीएम 22, सीपीआई 21 और दीगर रजिस्टर पार्टियों के 49 और आज़ाद उम्मीदवार 634 होंगे। सबसे ज़्यादा 28 उम्मीदवार जंगमेट से मुकाबला कर रहे हैं। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने असम्बली हल्के जुबली हिल्स के बोराबंडा डिवीजन में पार्टी उम्मीदवार नरसिंह राव की इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेते हुए राय दहिंदों से मुलाकात की। बैरिस्टर ओवैसी ने 4 घंटों तक डिवीजन का तफसीली दौरा करते हुए फर्दन अवाम से मुलाकात की और मजलिस उम्मीदवार को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने की अपील की। पार्टी कारकुनों की कसीर तादाद इस मौके पर मौजूद थी। मुकामी अवाम की तरफ से सदर मजलिस की जगह जगह गुलपोशी की गई। मरकजी हुकूमत के ताउन के बगैर हैदराबाद को आलमी तर्ज का शहर नहीं बनाया जा सकता। सदर रियासती बीजेपी और तेलंगाना तेलुगु देशम के सदर एल रमन्ना ने मीट द प्रेस प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहा कि हैदराबाद की तरक्की में मरकजी हुकूमत का रोल है और हैदराबाद को आलमी तर्ज का शहर बनाने के लिए बीजेपी और तेलुगु देशम इत्तेहाद की कामयाबी ज़रूरी है। किशन रेड्डी ने कहा कि हुकूमत तशहीर तो बड़े पैमाने पर कर रही है, लेकिन उसकी कारकर्दगी सिफर के बराबर है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि टीआरएस और एमआईएम ने मनमानी तरीके से डिवीजन्स की हदबंदी की है। तेलुगु देशम के एल रमन्ना ने कहा कि केसीआर माइंड गेम खेल रहे हैं, अवाम को उनके झांसे में नहीं आना चाहिए। बलदी इंतखाबात में रायदही के तनासुब में इजाफे के लिए तलबा की मदद ली जा रही है। जीएचएमसी कमिश्नर बी जनार्दन रेड्डी ने बेगमपेट के एक स्कूल में तलबा को तहरीरी पॉम्फलेट्स हवाले किए, जिन्हें सरपरस्तों को देने की दरख्वास्त की गई। मीडिया से बात करते हुए जनार्दन रेड्डी ने बताया कि स्कूली तलबा के जरिए सरपरस्तों को रायदही की तरफ राग़िब करने के सिलसिले में यह कदम उठाया गया है। उन्होंने बताया कि शहर में तकरीबन 5 लाख तलबा के सरपरस्तों को पॉम्फलेट्स रवाना किए गए हैं। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि तलबा के जरिए उनके सरपरस्तों को राग़िब करने से रायदही के तनासुब में इजाफा होगा। बलदी इंतखाबात में 100 नशिस्तों पर कामयाबी के केटीआर के चैलेंज को कबूल करते हुए कौंसिल के अपोजिशन लीडर मोहम्मद अली शब्बीर ने सवाल किया कि क्या रियासती वजीर अब भी अपने उस दावे पर कायम हैं। मीडिया से बात करते हुए मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि 100 नशिस्तों पर कामयाबी टीआरएस के लिए मुमकिन नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर टीआरएस 100 नशिस्तों पर कामयाब हो जाती है तो वो किसी भी सज़ा के लिए तैयार हैं। कांग्रेस लीडर ने इल्ज़ाम लगाया कि टीआरएस के बागी उम्मीदवारों को पुलिस के जरिए धमकाया गया है। पुलिस टीआरएस एजेंट की तरह काम कर रही है। शालीमंडा बलडी डिवीजन में मजलिस की इंतखाबी मुहिम उरूज पर पहुंच गई है।
रुकन असम्बली चारमीनार सैयद अहमद पाशा खादरी ने डिवीजन के उम्मीदवार मुस्तफ़ा अली मुजफ्फर के हमरा शमशीरगंज और उसके आसपास के इलाकों का तफसीली दौरा करते हुए राय दहिंदों से मुलाकात की। रुकन असम्बली चारमीनार ने कहा कि सदर मजलिस ने डिवीजन के लिए खरकियाती नौजवान को उम्मीदवार बनाया है जो अवाम के मसाइल की यकसुई के लिए जिद्दोजहद करेगा। अवाम ने जगह जगह रुकन असम्बली चारमीनार और उम्मीदवार मुस्तफ़ा अली मुजफ्फर का इस्तकबाल किया। शालीबंडा डिवीजन के अवाम ने यकीन दिलाया कि मजलिस उम्मीदवार की कामयाबी के लिए वो भरपूर ताउन पेश करेंगे। हल्का असम्बली मलकपेट के बलदी डिवीजन अकबरबाग के मजलिस उम्मीदवार सैयद मिनाजुद्दीन ने अकबरबाग व सईदाबाद के मुख्तलिफ मोहल्लात का पैदल दौरा करते हुए इंतखाबी मुहिम चलाई। उन्होंने घर घर जाकर अवाम से रब्ता किया और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने की दरख्वास्त की। रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने लंगर हाउस बलदी डिवीजन की उम्मीदवारा आमिना बेगम के लिए भी मुहिम चलाई। उम्मीदवारा के नुमाइंदे के अलावा पार्टी कारकुनों की कसीर तादाद ने घर घर जाकर राय दहिंदों से मुलाकात की। मजलिस की इंतखाबी मुहिम में गैर मामूली जोश व खरोश देखा जा रहा है। रुकन असम्बली मौज़म खान ने रनमसपुरा डिवीजन के उम्मीदवार मोहम्मद मुबीन की इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लिया। मौज़म खान ने रनमसपुरे की ITI कॉलोनी और दीगर इलाकों में अवाम से मुलाकात की। राय दहिंदों ने रुकन असम्बली और डिवीजन के उम्मीदवार को यकीन दिलाया कि अवाम के बीच रहने वाली जमात के उम्मीदवार को भारी अक्सरियत से कामयाब किया जाएगा। कारवान बलडी डिवीजन के मजलिस उम्मीदवार राजिंदर यादव की इंतखाबी मुहिम जोर शोर से जारी है। रुकन असम्बली कारवान ने पार्टी उम्मीदवार की मुहिम में हिस्सा लिया और राय दहिंदों से मुलाकात की। कारकुनों की कसीर तादाद इस मौके पर मौजूद थी। रुकन असम्बली कारवान कौसर मोहिउद्दीन ने शेखपेट बलदी डिवीजन में मजलिस उम्मीदवार मोहम्मद रशीदुद्दीन फराज की इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लिया। रुकन असम्बली ने मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए मजलिस उम्मीदवार को कामयाब बनाने की अवाम से अपील की। रुकन असम्बली बहादुरपुरा मोहम्मद मौज़म खान ने जहानुमा डिवीजन के मजलिस उम्मीदवार हुसैनी पाशा के लिए इंतखाबी मुहिम चलाई। रुकन असम्बली ने डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और राय दहिंदों से मुलाकात करते हुए मजलिस उम्मीदवार को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने की अपील की। बलदी हल्के तालाब चिंचलम की मजलिसी उम्मीदवारा नसरीन बेगम ने अपने डिवीजन अमान नगर भी, भवानी नगर भी और दीगर इलाकों का दौरा करते हुए इंतखाबी मुहिम चलाई। वाज़ेह है कि चिंचलम बलदी डिवीजन से गरीब और सरगर्म मजलिसी कारकुन नसरीन बेगम को उम्मीदवार बनाया गया है, जिनकी खिदमात से सारा हल्का वाकिफ़ है। मुकामी अवाम बिलखुसूस ख़वातीन मजलिसी उम्मीदवारों को भारी अक्सरियत से मुंतखब करने का तयक़ुन दे रही हैं। शास्त्रीपुरम डिवीजन के मजलिस उम्मीदवार मोहम्मद मिसबाउद्दीन ने जुमे को शुएब कॉलोनी, रशीद कॉलोनी, किंग कॉलोनी और दीगर इलाकों का दौरा करते हुए राय दहिंदों से मुलाकात की। मिसबाउद्दीन ने अवाम को यकीन दिलाया कि मजलिस उनके मसाइल की यकसुई के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगी।
عوام نے مجلس امیدوار کا والہانہ استقبال کیا۔ پتھرگٹی ڈویژن کے امیدوار محمود قادری نے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی۔ پنجشاں اور آس پاس کے علاقوں میں محمود قادری نے گھر گھر جا کر رائے دہندوں سے رابطہ کرتے ہوئے مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ رحمت نگر ڈویژن کے امیدوار نوین یادو نے اپنے حلقے کے مختلف محلہ جات کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی۔ نوین یادو نے ڈویژن کے مسائل کی یکسوئی کے لیے مجلس کو کامیاب بنانے کی عوام سے درخواست کی۔ اعظم پورے میں مجلسی امیدوار عائشہ جہاں نسیم کی انتخابی مہم بھی جاری ہے۔ پارٹی کارکنوں نے جمعے کو ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی اور مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ خدی ملک پیٹ ڈویژن میں مجلس کی امیدوارہ ڈاکٹر جویریہ فاطمہ کی انتخابی مہم میں غیر معمولی جوش و خروش نظر آ رہا ہے۔ ڈویژن کے مختلف علاقوں میں مقامی مجلسی کارکنوں نے مہم چلائی، عوام سے رابطہ کرتے ہوئے مجلس کو ووٹ دینے کی درخواست کی۔ پارٹی کارکنوں کی کثیر تعداد اس موقع پر دیکھی گئی۔ محکمہ اقلیتی بہبود نے فیس باز ادائیگی اور اسکالرشپس کے لیے 20 کروڑ روپے جاری کیے ہیں۔ احکام کے مطابق 15 کروڑ روپے فیس باز ادائیگی اور 5 کروڑ روپے اسکالرشپ کے لیے خرچ کیے جائیں گے۔ یہ رقم سال 2015-16 کے منصوبہ جاتی بجٹ کے تحت جاری کی گئی ہے۔ روہت خودکشی معاملے میں مرکزی وزراء دتاتریہ اور اسمرتی ایرانی کی برطرفی کا مطالبہ کرتے ہوئے تلنگانہ یوجنا سنگم نے راج بھون کے پاس دھرنا دیا۔ احتجاجیوں کے آگے بڑھنے کی کوشش کو پولیس نے ناکام بناتے ہوئے انہیں گرفتار کر لیا۔ احتجاجی مرکزی وزراء کی فوری برطرفی کا مطالبہ کرتے ہوئے نعرے بازی کر رہے تھے۔ محکمہ برقی کی جانب سے علی آباد اور پیٹلا برج کے علاقوں میں برقی کے مرمتی کام کیے جا رہے ہیں۔ محکمہ برقی کے پریس نوٹ کے مطابق 23 جنوری کو صبح 10 بجے سے دوپہر 2 بجے تک پیٹلا برج، حسین عالم، میٹس ہاسپٹل، پرانا پل، ایس وی نگر اور چار محل کے علاقوں میں برقی سربراہی مسدود رہے گی، جبکہ اسی دن بوائز ٹاؤن، جہانما، نواب صاحب کنٹا اور لانسر کے علاقوں میں دوپہر 2 بجے سے 5 بجے شام تک برقی سربراہی مسدود رہے گی۔ سابق مرکزی وزیر بلرام نائک کی قیادت میں ایک وفد نے چیف سیکرٹری سے ملاقات کرتے ہوئے محبوب آباد کو ضلع کا درجہ دینے کے لیے نمائندگی کی۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے بلرام نائک نے کہا کہ ورنگل اور کھمم کے درمیان محبوب آباد زرعی اور معاشی حیثیت سے ضلع کے درجے کا حق رکھتا ہے۔ اس علاقے میں قدرتی وسائل بھی موجود ہیں۔ انہوں نے قبائلی لڑکیوں کی خودکشی کے معاملے میں جاری کارروائی پر عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ عثمانیہ میڈیکل کالج گراؤنڈ میں میڈیکل شعبے کے کانٹریکٹ اور آؤٹ سورس ملازمین کا اجلاس منعقد ہوا۔ ریاستی وزیر کے ٹی آر نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے کہا کہ ٹی آر حکومت کے اقتدار میں آنے کے بعد تمام شعبے جات کی ترقی ہوئی ہے اور ملازمین کے فٹمنٹ میں بھی اضافہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ملازمین کے مسائل کی یکسوئی کے لیے حکومت پابند عہد ہے۔ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ کی اطلاع کے مطابق 2 فروری سے شروع ہونے والے پریکٹیکل امتحانات کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ بورڈ کے مطابق 2 فروری کو جی ایچ ایم سی انتخابات کے پیش نظر یہ فیصلہ کیا گیا۔ اب پریکٹیکل امتحانات 5 فروری سے 24 فروری تک منعقد کیے جائیں گے۔
یوم جمہوریہ کے پیش نظر انٹیلیجنس اطلاعات کو دیکھتے ہوئے شہر میں الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ کئی مقامات پر پولیس کی طرف سے تلاشی مہم بھی جاری ہے۔ انٹیلیجنس کی اطلاعات اور بلدی انتخابات کو دیکھتے ہوئے ساؤتھ زون پولیس کی طرف سے جمعے کو فلیگ مارچ کیا گیا۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا کی قیادت میں سٹی پولیس، ریپڈ ایکشن فورس اور دیگر دستوں نے چار مینار سے بارکس تک فلیگ مارچ کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی نے بتایا کہ یوم جمہوریہ کے سلسلے میں انٹیلیجنس کی جانب سے ملی اطلاعات اور پھر شہر میں بلدی انتخابات کو دیکھتے ہوئے احتیاطی اقدامات کیے جا رہے ہیں اور پولیس پوری طرح سے چوکس ہے۔ دوسری طرف یوم جمہوریہ کے پیش نظر گوپال پورم پولیس نے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن میں تلاشی مہم شروع کی۔ اس موقع پر پولیس مسافروں، راہگیروں پر اپنی خصوصی نظر رکھتے ہوئے گاڑیوں کی بھی تلاشی لے رہی ہے۔ ادھر ویسٹ زون پولیس کی طرف سے جمعرات کی رات ہمایوں نگر اور لنگر ہاؤس کے علاقوں میں بیرونی طلباء کے ہاسٹلز اور رہائشی مقامات پر دھاوے کیے گئے۔ تفصیلات کے مطابق سوڈان، صومالیہ، مصر، افغانستان، ترکی اور ایتھوپیا سے تعلق رکھنے والے 82 طلباء کو تحویل میں لے لیا گیا۔ پولیس ان کے پاسپورٹ اور دیگر دستاویزات کی بھی جانچ کر رہی ہے۔ ڈی سی پی ویسٹ زون وینکٹیشور راؤ نے بتایا کہ بعض مشتبہ افراد کی موجودگی کی اطلاع پر یہ کارروائی کی گئی۔ انہوں نے بتایا کہ سالار جنگ کالونی اور سرونی دیوی ہاسپٹل کے علاقے کے علاوہ ٹولی چوکی میں بھی بیرونی طلباء سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 14 گاڑیوں کو بھی تحویل میں لیا گیا ہے۔ محکمہ زراعت کے آؤٹ سورسنگ کمپیوٹر آپریٹر نے جوائنٹ ڈائریکٹر کی جعلی دستخط کر کے محکمے کے 1 کروڑ 6 لاکھ روپے داؤ پر لگا دیے ہیں۔ جوائنٹ ڈائریکٹر محکمہ زراعت بی ہوکیا نے میڈیا کو بتایا کہ کمپیوٹر آپریٹر مانیہ نے رقم دگنی کرنے کی لالچ میں آ کر یہ حرکت کی۔ انہوں نے بتایا کہ مانیہ کو رقم دگنی کرنے کے لیے موبائل پر ایک میسج آیا تھا جس میں مذکورہ رقم جمع کروانے کے لیے کہا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ مانیہ نے محکمہ زراعت کے جوائنٹ ڈائریکٹر بی ہوکیا کی چیک پر جعلی دستخط کر کے اسے جھانسے بازوں کے حوالے کر دیا۔ اس کے علاوہ اس نے کچھ رقم آن لائن بھی منتقل کی۔ اس کی اطلاع جب ہوکیا کو ملی تو انہوں نے فوری حرکت میں آ کر مانیہ کو پولیس کے حوالے کر دیا، لیکن اس بات کا ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ اس واقعے میں دفتر کے کتنے ملازمین ملوث ہیں۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ محمد علی شبیر دھوکے باز اور بکاؤ، مایوس کانگریسی خاتون کے سنگین الزامات، گاندھی بھون پہنچنے پر پیٹنے کا ارادہ۔ بلدی انتخابات کے لیے مجلسی امیدواروں کی انتخابی مہم، جوبلی ہلز میں صدر مجلس کا دورہ اور عوام سے ملاقات۔ اکیس مارچ تک بقایا جات ادا کرنے پر برقی پر عائد ہونے والے سود کی معافی، حکومت کے احکام۔ اقلیتوں کی فیس باز ادائیگی اور اسکالرشپس کے لیے 20 کروڑ روپے جاری۔ دو فروری سے شروع ہونے والے انٹرمیڈیٹ پریکٹیکل امتحانات ملتوی، بلدی انتخابات کے پیش نظر بورڈ کا فیصلہ۔ اور یوم جمہوریہ اور انٹیلیجنس اطلاعات کے پیش نظر پولیس چوکس، شہر بھر میں سٹی پولیس، RAF اور دیگر دستوں کے فلیگ مارچ۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔